नाज़रीन, रीजनल वॉर के हवाले से एक बहुत बड़ी एस्केलेशन इस वक्त रिपोर्ट हो रही है। 3 मुल्कों के अंदर 3 अमेरिकी बेसिस को निशाना बनाया गया है। जॉर्डन, शाम और इराक, तीनों मुल्कों में एक साथ अमेरिकी बेसिस को अटैक किया गया है। ये अब तक का बहुत ही अनयूजुअल अटैक है। इससे पहले अमेरिकी बेसिस तो निशाना बनती रही हैं, लेकिन तीनों मुल्कों के अंदर तीनों को एक साथ निशाना बनाना और तीनों के अंदर जो है वो एक्सप्लोजन्स इस वक्त सुने गए हैं। तो इसको एक बड़ी एस्केलेशन के तौर पर देखा जा रहा है कि मतलब जो जंग का नेक्स्ट लेवल है। अब देखें ना, जॉर्डन में भी, शाम में भी, इराक में, लेबनान ऑलरेडी इंगेज है, यमन, तो पूरे का पूरा रीजन तो फिर इसमें आगे से आगे इन्वॉल्व होता चला जा रहा है। तो ये रीजनल वॉर की तरफ मामला बिल्कुल खुलकर जा रहा है। साथ हिजबुल्लाह की जानिब से 150 से ज्यादा मिसाइल इस वक्त फायर किए गए हैं और आज का दिन उन्होंने फोकस कर लिया है जो सेटलमेंट्स हैं, जो उन्होंने इवैक्यूएशन ऑर्डर्स दिए थे, उस हिसाब से हिजबुल्लाह के जो हमले हैं वो इस वक्त जारी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इजराइल की एक बड़ी इंटेलिजेंस सामने आई है। इजरायली मीडिया इस वक्त ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान सैकड़ों बैलिस्टिक मिसाइल इजराइल के ऊपर फायर करने की तैयारी कर रहा है। जो इजराइल ने हमला किया, इजरायली इंटेलिजेंस के मुताबिक ईरान हंड्रेड्स ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल इजराइल के ऊपर फायर करने जा रहा है। तो इसके ऊपर भी तफसीली बात करेंगे, क्या ऐसा होने जा रहा है। इसी दरमियान बरतानिया का हंगामी राब्ता ईरान के साथ हुआ है, हंगामी तौर पर उनके साथ जब वो बात की गई है और बाकी जो बहुत सारी खबरें इस वक्त आ रही हैं आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, एक आज जो बिल्कुल डिफरेंट वाकया हुआ है, जो अनप्रेसिडेंटेड है और जो एक बहुत बड़ी एस्केलेशन की तरफ नजर आ रहा है मामला, वो ये है कि इराक, शाम और जॉर्डन के अंदर जो अमेरिकी बेसेस हैं उनको निशाना बनाया गया और तीनों को एक साथ निशाना बनाया गया है। तीनों के अंदर धमाके हुए हैं। अल तनफ बेस है, कॉनिको फील्ड बेस है, अल उमर ऑयल फील्ड्स हैं, इन तमाम को जब वो हिट किया गया। तो अमेरिकी बेसेस पर हमने जंग के जो पहले 5-6 महीने थे उसमें हमने देखा कि वो तवातर से अटैक्स उन पर होते थे और फिर जॉर्डन के अंदर ही वो वाकया हुआ जिसमें 3 अमेरिकी फौजी जो है वो मारे गए थे। तो फिर हमने देखा कि कुछ गैप आया, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि बहुत शिद्दत के साथ एक नया सिलसिला जो है वो शुरू होता हुआ हमें नजर आ रहा है। यूएस फोर्सेस इन अल तनफ एरिया ऑन सीरियन इराकी जॉर्डेनियन बॉर्डर रीन्यूड देयर टारगेट्स विद सुसाइड ड्रोन्स। रीन्यूड देयर टारगेटिंग विद सुसाइड ड्रोन्स। A reconnaissance point in a training camp inside the American Al Tanaf base was hit by a suicide drone. एक ट्रेनिंग कैंप को सुसाइड ड्रोन ने कामयाबी के साथ जाकर हिट किया, टारगेटिंग यूएस फोर्सेस इन अल उमर ऑयल फील्ड डीप इनसाइड सीरिया। द एक्सप्लोजन्स हर्ड अराउंड द सिटी ऑफ देर एज़ोर वर कॉज्ड बाय अमेरिकन बॉम्बिंग फ्रॉम द कॉनिको फील्ड बेस। अब वो तमाम के हवाले से एक इंफॉर्मेशन आ रही है कि तमाम के अंदर एक्सप्लोजन्स हुए हैं, यानी वो ड्रोन्स, मिसाइल, जो भी उन्होंने प्रोजेक्टाइल्स भेजे हैं वो कामयाबी से जाकर जो है वो हिट किए हैं। तो देखते हैं कि आगे ये सूरत हाल अब किस तरफ जाती है। एक तरफ अमेरिकी इलेक्शन अब एक हफ्ता उसके अंदर रह गया है और दूसरी तरफ ये मामला। अच्छा, अब अगली जो खबर सामने आ रही है, इजरायली इंटेलिजेंस जो सामने आई है, जो इजरायली मीडिया इस वक्त शेयर कर रहा है ईरान के हमले के हवाले से। इजरायली इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने यह बताया है कि ईरान हमला करने जा रहा है इजराइल के ऊपर और हंड्रेड्स ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल इजराइल के ऊपर फायर किए जाएंगे। ये इजरायली इंटेलिजेंस को लगता है और इजरायली मीडिया इसको शेयर कर रहा है। जरा सबूत देखिए, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है। हंड्रेड्स ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल अगर ईरान फायर करता है तो फिर ये एक फुल स्केल वॉर का बहरहाल आगाज हो जाएगा। जो सिनेरियो हम पहले डिस्कस कर रहे थे, इजराइल के हमले से पहले डिस्कस कर रहे थे, उस सिनेरियो की वॉर यानी फुल स्केल वॉर, उस तरह मामला चला जाएगा। इंटेलिजेंस एस्टिमेट इंडिकेट्स अ डिजायर इन ईरान to respond to Israel's recent attack and Israel is preparing for that. Iran may target Israel with hundreds of ballistic missiles after damage to missile capabilities. वो कह रहे हैं कि इजराइल में इसकी बाकायदा तैयारी हो रही है कि इसको अब कन्फ्रंट किस तरह से करना है और ईरान जो है वो हंड्रेड्स ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल, ये इंटेलिजेंस है कि वो फायर करने जा रहा है। अच्छा, अब ये इजराइल की इंटेलिजेंस, इसको किसी ने इंडोर्स नहीं किया, ईरान की जानिब से कोई बात सामने नहीं आई, रशिया, चाइना ने कुछ नहीं कहा, बाकी इंटरनेशनल मीडिया ने इस हवाले से कोई बात नहीं की है। तो इसलिए इजरायली इंटेलिजेंस है, अब उसके ऊपर हम क्या एतबार कर सकते हैं, लेकिन वो शेयर कर रहे हैं तो इसलिए हमने आपके सामने रखा। हो सकता है इसके ऊपर मजीद चीजें सामने आए, लेकिन ईरान की हद तक जो अभी तक चीजें शेयर हुई हैं, जो इमाम खमनाई ने कहा है कि ये अथॉरिटीज अब डिस्कस करें और डिसाइड करें कि क्या करना है, व्हाट्स नेक्स्ट, और क्या पॉलिसी, किस तरह से रिस्पॉन्ड, क्या मामला। फिलहाल जो है सारे मामले को जो है वो देखा जाए। कोई क्लियर इंडिकेशन ईरान से अटैक की नहीं आई है और मैं आपको बहुत तफसीलन बता चुका हूं कि वो क्यों नहीं है, क्योंकि ये इजराइल का एक फेल्ड तरीन अटैक था और
جو آئل فیسلٹیز اور وہ سارا انفراسٹرکچر ایران بچانے میں کامیاب ہو گیا. دیکھیے ایک بات کو سمجھیے, اگر آئل فیسلٹیز کے اوپر اٹیک ہو جاتا یا باقی سینسٹیو سائٹس کے اوپر اٹیک ہو جاتا, اس کے بعد ایران جو مرضی کرتا اسرائیل کے ساتھ, ان کا اپنا نقصان تو ہوا نا. ان کی اپنی اکانومی, اپنی کنسٹرکشن اور اپنی وہ ساری جو ان کی ترقی ہے وہ تو تباہ ہو جاتی. وہ تو پوری طرح سے پیرالائز ہو سکتے تھے, تو وہ تو ریکور نہیں ہونا تھا, چاہے وہ پھر 1000 میزائل اسرائیل کے اوپر کیوں فائر کرے. تو امپورٹنٹ چیز وہ بچانا تھا تاکہ وہ ایکسٹرا ریزسٹنس کی سپورٹ جاری رکھ سکے, اپنی اکانومی کو آگے بڑھا سکے. تو وہ اپنے اس انفراسٹرکچر کو بچانے میں کامیاب ہوئے ہیں, یہ ان کی سب سے بڑی جیت ہے. تو اب وہ اٹیک کرتے ہیں نہیں کرتے ابھی ایران سے اور باقیوں سے کوئی کلیئر نہیں. اور میزائل اٹیک کی بات کریں تو ابھی کوئی کلیئر انڈیکیشن نہیں ہے. جیسے اسرائیل کہہ رہا ہے کہ وہ ہنڈریڈز آف بیلسٹک میزائل, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. وہ کوئی انٹیلیجنس آپریشن, کوئی سائبر اٹیک اس طرح کا کر سکتے ہیں. باقی اس جنگ میں آپ پھر الٹیمیٹلی کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. یہ تو پھر ایک ایسی وار ہے نا کہ کسی دن کچھ بھی ہو جاتا ہے, کون سا ملک اس میں ڈریگ ہو جائے, کیا معاملات ہو جائیں. تو بہرحال یہ تمام پہلو ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے. اسی درمیان یو کے جو فارن منسٹر ہیں ان کا رابطہ ہوا ہے اسرائیل اور ایران کے ساتھ. ایران کو کال کی انہوں نے, اور پھر ظاہر بات ہے وہ تو اسرائیل سے ایک رسمن بات ہونا ہی ہوتی ہے. وہ اپنے آپ کو ایک نیوٹرل پارٹی دکھاتے ہیں نا, کہ دیکھو ہم نے ایران سے بھی رابطہ کیا, ہم نے اسرائیل سے بھی رابطہ کیا, ہم دونوں کو کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈی ایسکیلیٹ کر رہے ہیں اور جنگ آگے جو ہے وہ بڑھنی نہیں چاہیے. تو وہ اسرائیل سے تو رابطہ ہونا ہی ہوتا ہے. اصل بات ہے کہ ایران کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا ہے, اور یہ کہ ڈی ایسکیلیشن اور فلانا. ظاہر بات ہے وہ دھمکیاں بھی لگاتے ہیں, فون جب ٹیلی فون کرتے ہیں تو ان کا دھمکیاں بھی دیتے ہیں, ساری چیزیں کرتے ہیں, لیکن وہ پھر سٹیٹمنٹس میں تو وہ یہ جاری نہیں کر سکتے کہ ہم نے کس لہجے کے اندر بہرحال بات کیا. تو ایران پوری طرح سے ان کو کنفرنٹ کر رہا ہے. اب ناظرین یہ جو سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے اس میں ایک اگر میں لائن آپ کے سامنے رکھوں, جو یہ ورڈ تواتر سے ویسٹ اب استعمال کرتا ہے کہ escalation is in no one's interest, یہ جو جنگ کا بڑھنا ہے یہ کسی کے فائدے کے اندر نہیں ہے. یہ ناظرین انتہائی افسوسناک ہے, یہ انتہائی رانگ ہیڈڈ اپروچ ہے, اور یہ ظلم کی اس وقت انتہا ہے. یعنی جب کوئی ملک آتا ہے اور وہ کہتا ہے جی ڈی ایسکیلیشن کی ہم کوشش کر رہے ہیں, یعنی جب کوئی ایفرٹس اپنی پٹ کر رہا ہے تو اس کو کیا ایفرٹس پٹ کرنی چاہیے؟ جنگ کو روکنے کی پٹ کرنی چاہیے یا جنگ کو محدود کرنے کے لیے پٹ کرنی چاہیے؟ یعنی اس وقت اصل ایشو تو غزہ ہے نا, اور غزہ میں دنیا کی تاریخ کی سب سے ویل ڈاکیومنٹڈ جینوسائیڈ ہوئی ہے, یعنی جس کے لیے ثبوت ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے. 1500 میں کیا ہوا تھا اس کے ثبوت آپ کے سامنے ڈسٹارٹڈ ہوں گے, کوئی کہے گا کہ نہیں یہ نہیں ہوا, کوئی کہے گا یہ نہیں ہوا. اگر دنیا کی تاریخ میں ویل ڈاکیومنٹڈ یعنی ایک ثبوت دنیا کے سامنے موجود ہے, اگر وہ جینوسائیڈ ہوئی ہے تو یہ دنیا کی واحد جینوسائیڈ ہے جو اس وقت غزہ میں جاری ہے. تو اصل معاملہ غزہ کا ہے جہاں سے یہ ساری جنگ پھیل رہی ہے. تو جب بھی یہ امریکنز اور یہ ویسٹرنز یہ بات کرتے ہیں تو کیا یہ بات کرتے ہیں کہ escalation is in no one's interest, تو پھر کیا غزہ کا ظلم جو ہے وہ یہ سب کے انٹرسٹ کے اندر ہے؟ یعنی اصل تو ایفرٹس اگر پٹ کرنی ہے تو پھر غزہ کا جینوسائیڈ, غزہ کی جنگ روکنے کے لیے ہونی چاہیے. تو دنیا کو اصل مسئلہ یہ ہے کہ جنگ بڑھے گی تو دنیا کی اکانومی تباہ ہو جائے گی, آئل سپلائی متاثر ہو جائے گی, پوری طرح سے دنیا پیرالائز ہو سکتی ہے. تو وہ ان کو افورڈیبل نہیں ہے. اسی لیے جب بھی جنگ پھیلنے لگتی ہے تمام ملک جو ہیں وہ درمیان میں آ جاتے ہیں, نہیں یہ جنگ نہیں پھیلنی چاہیے, یہ کسی کے اچھائی میں نہیں ہے, یہ کوئی دنیا کے فائدے میں نہیں ہے جنگ کا پھیلنا. تو یہ غزہ کا ظلم کیا سب کے فائدے کے اندر ہے؟ تو یہ ایک سفاکیت ہے, یہ ایک ظلم ہے, اور یہ ایک باریک واردات ہے. اب مطلب آپ کیا کہیں گے کہ جو ایک ملک آ رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے جی جنگ نہیں پھیلنی چاہیے, اچھا کام کر رہا ہے نا, جنگ کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے, لیکن یہ ایک باریک واردات ہے اور یہ ظلم کی انتہا ہے کہ اصل ایشو کو وہ ایڈریس ہی نہیں کر رہے. او بھائی ایران تک یہ اگر معاملہ پہنچا ہے تو کہاں سے پہنچا؟ اگر غزہ کی جنگ نہ ہوتی تو ایران تک یہ معاملہ پہنچتا. اگر لیبنن کی ہم ڈسکس کرتے ہیں, یہ جو سارے آپ کہہ رہے ہیں جی لیبنن سے معاملہ ٹھنڈا ہونا چاہیے, تو لیبنن تک کیسے پہنچا؟ اگر غزہ نہ ہوتا تو لیبنن تک پہنچتا. تو وہ غزہ کو اگنور کر رہے ہیں. آپ اس بات کو سمجھیے, جہاں پر ہر سیکنڈ بم گر رہے ہیں, ہر سیکنڈ کسی نہ کسی طریقے سے فلسطینیوں کو شہید کیا جا رہا ہے. اس وقت جو وہاں پر زخمی ہو رہے ہیں ان کے پاس کوئی علاج نہیں ہے, اور زخمی جو بچ سکتے ہیں وہ میڈیسن نہ ہونے کی وجہ سے شہید ہو رہے ہیں. خوراک نہیں ہے, پانی نہیں ہے. اس وقت اتنا سخت محاصرہ ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اوپر سے بم گر رہے ہیں ان کے اوپر, اور جو زخمی ہو رہا ہے وہ وہیں پر دم توڑ رہا ہے, اور وہ بچ سکتا تھا. ناردرن غزہ کا اکلوتا ہاسپٹل بھی اسرائیل کی جانب سے تباہ کر دیا گیا ہے. تو آپ دیکھیے کتنی آسانی کے ساتھ یہ اس کو اگنور کر رہے ہیں, اس کو ڈسکس ہی نہیں کر رہے. ڈسکس کس کو کر رہے ہیں جی؟ لیبنن کی جنگ نہیں پھیلنی چاہیے, ایران کی جنگ نہیں پھیلنی چاہیے, یہ تو ایشو ہی نہیں ہے. ایشو تو غزہ ہے, جہاں
दुनिया से तवज्जो हटाकर इसराइल वहां पर बम जो वो गिराता चला जा रहा है, फलस्तीनियों को वहां पर खत्म कर रहा है, शहीद कर रहा है उनको। तो ये अफसोसनाक चीज है। अच्छा, आगे नाज़रीन चलते हैं। तो हिजबुल्लाह के जो इस वक्त आज बहुत बड़े हमले हुए हैं और हिजबुल्लाह नई नई स्ट्रैटेजीज के साथ कन्फ्रंट कर रही है। कल हमने देखा कि हिजबुल्लाह ने जो असलहा फैक्ट्रीज हैं उनको निशाना बनाया, और आज हिजबुल्लाह की स्ट्रैटेजी बिल्कुल मुख्तलिफ है। वो हर दिन कुछ नया सरप्राइज लेकर आते हैं। आज नाज़रीन जो उनकी स्ट्रैटेजी है वो सेटलमेंट्स बन गई हैं। आज उनका सारे का सारा फोकस सेटलमेंट्स के ऊपर अटैक्स हैं, और सेटलमेंट्स के ऊपर अटैक करने की एक खास वजह है। हिजबुल्लाह ने जो इवैक्यूएशन ऑर्डर्स किए थे, एक उसकी इंप्लीमेंटेशन, ताकि पता चले कि खाली इवैक्यूएशन ऑर्डर्स नहीं थे। दूसरा, जो इजराइल के अंदर माहौल है, जब ये नई डिस्प्लेसमेंट होगी तो फिर प्रेशर मजीद बढ़ेगा। ये वाली चीजें हैं। दुनिया ने सीजफायर नहीं करवाना, ये रेजिस्टेंस ने करवाना है। तो जब ये डिस्प्लेस होंगे 2-3 लाख मजीद, तो ये बहुत बड़ा प्रेशर जो है वो पुट करेंगे। आगे जगह नहीं है, इजराइल छोटा सा है। अगर ये यहां से मजीद निकले, आगे उनके पास रहने के लिए क्या जगह, होटल्स उनके फुल हैं, बाकी वो सेटलमेंट्स उस हिसाब से बनाते हैं कि जहां पर वो जितने रह सके, तो उनके पास आगे जगह नहीं है। पहले लाखों लोग सेंटर में आ चुके हैं, साउथ से भी इवैक्यूएशन सेंटर में हो चुकी है। तो ये एक बहुत बड़ा टर्निंग फैक्टर मैं आपको बताऊं कि हो सकता है। इसलिए रेजिस्टेंस खास फोकस कर रही है, और बाकायदा उनको इंस्ट्रक्शंस जारी हुई हैं कि सेटलमेंट्स को जो है वो किस तरह से निशाना बनाना है। तो आज ये ताबड़तोड़ हमले जो हैं वो जारी हैं, और साथ इवैक्यूएशन ऑर्डर्स भी आज एक बार फिर हिजबुल्लाह साथ साथ जारी कर रही है। हमले भी कर रही है, नए इवैक्यूएशन ऑर्डर्स भी जारी कर रही है कि यहां से फिल फौर जो है वो निकलें। आर फाइटर्स बम्बार्डेड द सेटलमेंट्स ऑफ किर्यात शमोना, नहारिया एंड इलित हशहार विद रॉकेट साल्वोस ड्यूरिंग द पास्ट आवर्स। अब ये नहारिया के अंदर कितनी ज्यादा सेटलमेंट्स आएंगी, वो सारी की सारी बता रहे हैं कि उनको निशाना बनाया गया। और ये बात ज़हन में रखें, ये नॉन इवैक्यूएटेड सेटलमेंट्स हैं, यानी यहां पर सेटलर्स मौजूद हैं, तो इनके ऊपर आज बहुत बड़े अटैक्स जारी हैं। अब मिसाल के तौर पे वो कह रहे हैं हमने फातिमा गेट के ऊपर जो गैदरिंग्स हैं, इनको फॉर द 4th टाइम निशाना बना दिया। सुबह से लेकर अभी तक ये 4थी मरतबा है कि फातिमा गेट सेटलमेंट को निशाना बनाया गया है। और मतलब सेटलमेंट फोकस है ना, तो एक एक सेटलमेंट को कई कई मरतबा भी निशाना बनाया जा रहा है। सुबह से लेकर वो बार बार मुख्तलिफ सेटलमेंट्स को बार बार जो है वो निशाना बना रहे हैं, ताकि वो पूरी शिद्दत महसूस की जाए और सेटलर्स को लगे कि यहां पर अब वो नहीं रह सकते हैं। मोर देन 20 रॉकेट्स वर फायर्ड टुवर्ड्स किर्यात शमोना एंड इट्स सराउंडिंग्स। यहां पर कोई एयर डिफेंस नहीं है, और कामयाबी के साथ जाकर ये मिसाइल जो है वो टकराते हैं आगे। इस्लामिक रेजिस्टेंस पब्लिशेस वार्निंग टू द सेटलर्स ऑफ किर्यात शमोना, टू द रेजिडेंट्स ऑफ द सेटलमेंट्स, यू मस्ट इवैक्यूएट इट इमीडिएटली। किर्यात शमोना के लिए स्पेसिफिकली एक ऑर्डर हिजबुल्लाह की जानिब से अभी जारी किया गया है। उन्होंने कहा जी इमीडिएटली इस सेटलमेंट को लीव करें। तो अटैक्स वो साथ साथ कर रहे हैं उन सेटलमेंट्स में, और साथ करें इमीडिएटली लीव करें, और एक एक सेटलमेंट को कई बार निशाना भी बना रहे हैं। वी बॉम्ब्ड गैदरिंग ऑफ इजरायली एनिमी सोल्जर्स बिटवीन द सेटलमेंट्स ऑफ अल मनारा एंड मार्गलियोट विद साल्वो ऑफ रॉकेट्स। ये एक एक सेटलमेंट में 20, 30, 15, 10 इस तरह के मिसाइल जो फायर किए जा रहे हैं। नंबर ऑफ रॉकेट्स फायर्ड फ्रॉम लेबनान फेल इन म्यूटुला। अब म्यूटुला ये क्लोज मिलिट्री जोन है जहां पर इजरायली फौज मौजूद है, यहां पर सेटलर्स नहीं है, यहां पर इजरायली फौज है, तो यहां पर आकर बहुत सारे रॉकेट्स गिरे हैं। इसके अलावा मिस्गाविम के अंदर इजरायली जो गैदरिंग्स हैं उनको रॉकेट साल्वो के साथ निशाना बनाया गया है। फिर शुमेरा सेटलमेंट के अंदर सुसाइड ड्रोन्स भेजे गए एंड हिट देयर टारगेट्स एक्यूरेटली। शुमेरा। और अब मैं इजरायली जो एयरफोर्स कमांडर है उसके 3 बयानात आपके सामने रखने जा रहा हूं। सायरेंस इन द नॉर्थ आर अ टेंस मॉर्निंग रूटीन एंड आर मैनेज्ड विद ग्रेट इंटेलिजेंस बाय हिजबुल्लाह। वो कह रहे हैं कि एक पूरी साइकोलॉजिकल वॉर भी है जो हिजबुल्लाह साथ लड़ रही है, और वो ये है कि सुबह सुबह वो लाजमी अटैक करते हैं। टेंस मॉर्निंग रूटीन, यानी जब इजरायली सेटलर सोए हुए होते हैं तो उस वक्त तो हिजबुल्लाह अटैक कर देती है लाजमी, यानी ये हर सुबह हिजबुल्लाह अटैक कर रही है ताकि वहां पर एक पैनिक क्रिएट हो और फ्रस्ट्रेशन और एग्जॉस्शन। और रोजाना वो कह रहे हैं अब ये हमारी टेंस मॉर्निंग रूटीन बन गई है कि हमें पता है कि भाई ये बजने ही बजने हैं, सायरन बजने, अटैक होना ही होना है। अच्छा, फिर पिछले दिनों क्या हुआ, हिजबुल्लाह दरमियान में ये भी करती है कि अपनी रूटीन से हटकर भी अटैक करती है। यानी अगर सुबह 7 बजे उनको पता है कि रोजाना ही अटैक होना है, तो फिर वो कभी ये करेंगे कि 7 से पीछे यानी रात के वक्त 3 बजे अटैक कर देंगे। इजरायली सेटलर्स को ये होगा कि वो 6 बजे उठ जाएंगे, यानी अगर उन्होंने अपनी रूटीन चेंज की कि जल्दी सो गए और सुबह 6 बजे उठने की कोशिश की ताकि वो पहले ही शेल्टर्स के अंदर पहुंच जाए, तो हिजबुल्लाह क्या करेगी, 3 बजे अटैक कर देगी। तो मतलब पूरी एक एग्जॉस्शन और पूरी एक फ्रस्ट्रेशन और पैनिक के एक पूरा प्रेशर बिल्डअप हो
for the ceasefire. اب یہ اسرائیلی کبھی انہوں نے یہ والی صورتحال فیس نہیں کی ہے اور اب وہ پچھلے 15-20 دنوں سے یہ صورتحال فیس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ 15-20 دنوں سے اسکلیشن میں اسرائیلی یہ صورتحال فیس کر رہے ہیں. تو اب حزب اللہ اس کو بڑھاتی بھی چلی جا رہی ہے, دائرہ کار وسیع بھی کر رہی ہے, شدت بھی لے کر آ رہی ہے. تو وہ ان کا ایئر فورس کمانڈر کہہ رہا ہے کہ یہ تو معاملہ بہت ان افورڈیبل ہمارے لیے ہوتا چلا جا رہا ہے. یہ ٹینس مارننگ روٹین ہے اور حزب اللہ کمال انٹیلیجنس کے ساتھ اس کو مینج کر رہی ہے. حزب اللہ چینجز اسپیس, لوکیشنز اینڈ نمبر آف میزائلز اینڈ وانٹس ٹو ویئر اس ڈاؤن فار اے لانگ ٹائم تھرو اے چینجنگ روٹین. وہ کہہ رہے ہیں حزب اللہ کیا کر رہی ہے, چینجنگ دا پیس, کبھی زیادہ کر دیے, کبھی تھوڑے اٹیکس کر دیے, اینڈ لوکیشنز بھی بدلتی رہتی ہے, کبھی کہیں اٹیک کبھی کہیں اٹیک, تاکہ ہر ایک کو لگے کہ وہ مطلب ہر ایک کو یہ ہو کہ دیکھیں روزانہ وہ 200 سیٹلمنٹس کو 500 سیٹلمنٹس کو سب کو تو نشانہ نہیں بنا سکتے. تو وہ کیا کریں گے کہ ایک دن ایک حصے کو, ایک دن دوسرے کو, لیکن پھر روٹین چینج بھی کر دیں گے. یعنی تمام کے تمام اس ڈر کے اندر رہیں کہ ان کے اوپر کسی بھی وقت اٹیک ہو سکتا ہے. ان کو یہ نہ لگے کہ آج تو فلانے والے فلاں ایریا کا دن ہے, آج تو صرف اس حصے میں ہی اٹیکس ہوں گے. تو ایسے وہ نہیں کرتے, وہ کوئی مطلب کلیئر پیٹرن کے ساتھ اٹیکس نہیں کر رہے ہیں, بلکہ رینڈم اٹیکس کرتے ہیں تاکہ کوئی روٹین ہی ان کی سیٹ نہ ہو سکے. اور نمبر آف میزائلز بھی چینج ہوتے رہتے ہیں. اینڈ وانٹس ٹو ویئر اس ڈاؤن فار اے لانگ ٹائم تھرو اے چینجنگ روٹین. مطلب ایک پوری بدلتی ان کی روٹین ہے اور ہمیں جو ہے نا ہم اس طرح زیر اعتاب اس وقت حزب اللہ کے آ چکے ہیں. حزب اللہ still has its core strength and possess missiles capabilities and can threaten not only the north but all of Israel. یہ اسرائیلی ایئر فورس کمانڈر کہہ رہا ہے کہ حزب اللہ کے پاس یہ کیپیبلٹیز ہیں کہ وہ صرف نارتھ کو نہیں بلکہ پورے کا پورا جو اسرائیل ہے اس کو اب وہ مطلب نشانہ بنا سکتے ہیں, اور یہی کام وہ پورے اسرائیل میں کرنے جا رہے ہیں. اسرائیل کو بہت ہے نا کہ جنگ لڑیں گے اور گریٹر اسرائیل بنائیں گے, تو ان کا کمانڈر یہ کہہ رہا ہے کہ ہم جو یہ روٹین بھگت رہے ہیں, اب حزب اللہ میں یہ کیپیبلٹی ہے کہ وہ پورے اسرائیل میں یہ روٹین لاگو کر سکتی ہے, وہ پورے اسرائیل کو نشانہ بنا سکتی ہے, اور پورے جو 7 ملین اسرائیلیز ہیں وہ اسی صورتحال کا ان کو سامنا ہوگا. تو مجھے بتائیے اسرائیل کتنے دن اس کو افورڈ کرے گا؟ بیسیکلی یہی بات وہ کمانڈر کہہ رہا ہے کہ جب یہ روٹین سارے اسرائیل کے اوپر لاگو, اب یہ وہ باریک باتیں ہیں, ٹھیک ہے, مطلب یہ وہ ٹیکنیکل وار ہے, یہ وہ سمجھداری والی وار ہے, یہ زبردست حکمت عملی والی وار ہے جو حزب اللہ چل رہی ہے کہ کس طرح سے کون سی اسٹریٹجی کے ذریعے کیا امپیکٹ کریٹ کرنا ہے. وہ اندھا دھند اور پینک اور فرسٹریشن اور ڈیسپریشن کے اندر نہیں کہ ہمارے کمانڈر شہید ہو گئے, ہمارا یہ ہوگا, نہیں. ان کو پتا ہے کہ وہ کس کے ساتھ جنگ لڑ رہے ہیں اور اس میں سے فتح ہو کر ہی ان کو آنا ہے, یہ فتح حاصل کر کے ہی آنی ہے. تو وہ ایسی اسٹریٹجیز بنا رہے ہیں جس میں اپنے ریسورسز بھی بچا کے رکھیں اور جو ایک امپیکٹ ہے ہر حملوں کا وہ کریٹ کر سکیں. اگر وہ سیٹلمنٹس کے اوپر ایک میزائل بھی فائر کر دیں تو وہ انف ہوگا, کیونکہ ان کی دوڑیں تو وہاں پر لگ جانی ہیں, ایک دھماکہ بھی ہو جائے تو ان کے لیے انف ہے. اچھا, اسی درمیان ناظرین ایک اور چیز ہو رہی ہے. دوحہ میں بہت سارے ہائی آفیشلز اس وقت پہنچے ہوئے ہیں, اس میں CIA چیف, موساد چیف اور ادھر ادھر سارے دوبارہ سے جنگ بندی ڈسکس ہو رہی ہے. ہم بالکل اس میں انٹرسٹڈ نہیں, اور آپ سب جانتے ہیں کہ جنگ بندی کیا معاملہ ہے, لیکن جو کچھ ہو رہا ہے یہ آپ کے سامنے اس وقت رکھنا ضروری ہے. اچھا, اب ایک بار پھر وہاں پر سارے اکٹھے ہو گئے اور جو پرپوزل سامنے آیا ہے وہ بہت ہی افسوسناک اور شرمناک ہے. جناب 2 دن کی جنگ بندی کا پرپوزل دیا گیا ہے, ٹھیک ہے, عارضی 2 دن کی جنگ بندی, 48 گھنٹوں کی صرف جنگ بندی. دنیا 13 مہینوں کے بعد دنیا نے غزہ جنگ کا یہ حل نکالا ہے, 2 لاکھ سے زیادہ فلسطینی شہید ہو گئے, اس کا حل یہ نکالا ہے کہ 2 دن کی جنگ بندی کر دی جائے. وہاں پر پانی, خوراک, میڈیسن نہ ہونے کی وجہ سے شہادتیں ہو رہی ہیں, کتنی ہی پریگننٹ فلسطینی خواتین انہوں نے اپنی جانیں دی ہیں, اور یونائٹڈ نیشن کے مطابق ایک پوری نسل ہے بچوں کی جو وہاں پر شہید ہو چکی ہے. اس کے بعد دنیا نے حل یہ نکالا ہے کہ 2 دن کی جناب جنگ بندی کر دی جائے. تو یہ دیکھیں نا, یہ وہ رانگ ہیڈڈ اپروچ ہے, یہ سفاکیت ہے, یہ ظلم ہے جو الٹیمیٹلی دنیا کو ایک بڑی جنگ کی طرف لے کر ہی جائے گا. کیونکہ دنیا اگر اس معاملے کو اس طرح سے حل کرنا چاہ رہی ہے تو یہ معاملہ تو کبھی حل نہیں ہوگا, ٹھیک ہے, معاملہ تو کبھی پھر حل نہیں ہوگا اگر دنیا کی اپروچ یہ ہے. اور آپ ذرا دنیا کی بے بسی کی انتہا دیکھیے. میں آپ کو بتاؤں دنیا میں بہت کچھ ہوا ہے, بہت کچھ ہوا ہے دنیا میں, دنیا کبھی اتنی بے بس نہیں ہوئی. آج آپ وہاں مشرق سے شروع کریں اور مغرب تک چلے جائیں, ایک ایک ملک کی کیا آواز ہے سیز فائر, رشیا, چائنا, امریکہ, برطانیہ, فرانس, جرمنی, پورا یورپ, پورا مڈل ایسٹ, پورا افریقہ, کیا بات کر رہے ہیں سیز فائر ہونا چاہیے. مطلب دنیا کا ایک ایک ملک سیز فائر کی بات کر رہا ہے, لیکن سیز فائر نہیں ہو رہا. اس سے زیادہ کوئی دنیا کی بے حسی ہو سکتی ہے, بے بسی ہو سکتی ہے دنیا کی. تو یہ بہت بڑا انسانی المیہ ہے جو ہم یہاں پر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. لیکن ریزسٹنس وہ کہہ رہی ہے کہ ہم کوئی
मतलब वही जो कि मुकम्मल जंग बंदी, ये मकारियां। अब देख रहा हूं ऊपर से अमेरिकी इलेक्शन है, यहां पर अगर 2 दिन की जंग बंदी हो जाए तो बाइडेन वहां पर कहेगा वाह वाह मैंने बहुत बड़ा काम कर लिया, देखो सीज फायर करवा लिया, पॉलिटिकल गेन। तो रेजिस्टेंस को प्रेशराइज करने की पूरी कोशिश की जा रही है कि वो इसको एक्सेप्ट कर ले। आप अंदाजा करें, रेजिस्टेंस को प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है और वो समझते हैं कि शायद रेजिस्टेंस कमजोर होगी। तो रेजिस्टेंस का जवाब आया, उन्होंने कहा हम कंप्रीहेंसिव सीज फायर के अलावा कुछ भी कबूल नहीं करेंगे। रेजिस्टेंस मेंटेन सीज फायर कंडीशंस, वार्न्स ऑफ डिसेप्टिव काम, कि ये धोखे वाला काम है, यानी ये जो आप सुकून लाना चाह रहे हैं ये धोखा है, हम इस धोखे के अंदर नहीं जाएंगे। और मैं आपको एक बात बताऊं, याह्या सिमर ने तमाम चीजें लिख कर देकर वो गए हैं। उनको पता था, रेजिस्टेंस के लोग बताते हैं कि वो किसी भी वक्त अपनी जान से जा सकते थे, वो इस बात को समझते थे, इसीलिए उन्होंने तमाम चीजें आगाह कर दी थी, लिख कर दे दी थी कि मुज़ाकरात में किस तरह से निगोशिएट करना है, कौन सी कंडीशंस किस तरह से माननी है, कि कब कितने छोड़ने हैं प्रिजनर्स, किस बात के ऊपर मुत्तफिक होना है। अगर ये हमारी कंडीशंस पूरी ना हो तो किसी तौर पर सीज फायर नहीं करना। इस तरह की तमाम इंस्ट्रक्शंस वो देकर गए हैं और किसी की मजाल नहीं है कि उन इंस्ट्रक्शन से कोई फिर जाए। यानी आज की कोई लीडरशिप कहे कि नहीं ठीक है याह्या सिमर तो चले गया, हम सवाल ही पैदा नहीं होता। तो जो वो लिख कर गए हैं वही माना जाएगा। और दूसरा तरीका इजराइल और उसके इत्तेहादियों के पास ये था कि हमास खत्म हो जाती तो कंडीशंस ही ना रहते, तो हमास तो खत्म नहीं हो रही, तो इसलिए इजराइल स्टक कर। मैं आपको बताऊं दुनिया ये कुछ भी नहीं कर सकेगी, जो करना है रेजिस्टेंस ने करना है। और जो बहुत बड़ा फैक्टर, एक ये डिस्प्लेसमेंट वाला और दूसरा फैक्टर जो कैजुअलिटीज वाला, ये दोनों फैक्टर्स मिलाकर इजराइल को फोर्स करेंगे सरेंडर के ऊपर। और हमने नेतन्याहू की स्पीच के अंदर देखा कैसे शेम शेम के नारे लगे पहली बार, और ये पूरी दुनिया की इस वक्त अभी भी न्यूज बनी हुई है, क्योंकि दुनिया को नजर आया कि भाई अब सूरत हाल इजराइल में कैसे बदले। तो ये 2 फैक्टर जो है ना, ये बहुत टर्निंग पॉइंट इस जंग के साबित होंगे। ये दुनिया जारी रखे जो ये मकारियां हो रही हैं, लेकिन रेजिस्टेंस जिसने एक तारीख की सबसे बड़ी जंग लड़ी है, इजराइल को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया, वो अल्टीमेटली इजराइल को सरेंडर पर भी मजबूर करेगी। ये इस वक्त की ताजा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की। अपनी राय जरूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।